ਪਾਣੀ ਵੀ ਪਾਣੀ ਬੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਹਾਂ ਭੋਸੇ ਮੇਲ ਕਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਪੁਚਾਵਣੇ कबूतर खैरपुर पहुंच वैसे हाली देर है तो हाली ये तई होता कार फोसिया तो मिल गए यार हाँ बिल्कुल चीकोड़ मच्चा पिए फोस अच्छा कबूतर ही पहुंच वैसे तू आना पहले यो कर फोसिया मेल असा घा वट गिनू वाल होंदे तो बाद जिवें होसी हो थी सी तू बिल्कुल फोसिया मेल ते सट बहर अशर थे अभी तो मैं को जानना हसन को घा वटवा के वो बाद च देख सु दरवाजा खोल दुआ दरवाज़ा खोल जल्दी कर बदल बने खड़े मौसम वाल बारिश दा बना खड़े ओ जान गया बैठे हसन घा वढन मैं ना रले घा वंज वढवे ना ते तू जल्दी कर अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक है तबीयत से ठीक मैं ताउल्ला दूसरे दे पे यूट्यूब चैनल ताउल्ला शाह अल्हम्दुलिल्लाह हालात खराब हैं बिल्कुल हालात खराब हैं उतू बारिश दा जोर है उतू सिलाब दा जोर है साढ़े तो तकरीबन घर तो 2 एकड़ दूर यानी कि ना पानी है यानी कि मेरे तो साढ़े घर तो 2 एकड़ दूर है छाड़ यानी कि इतों नज़र आंदा पियो सी तकरीबन दूर ही खड़े हैं ते उत्थे कर यक्का पानी भी पानी है सवेले सुबह यानी कि ना हसन शागी है वहीं ते देख है पानी आके अबू डाढ़ा पानी है अल्लाह खैर करे सी अल्लाह दे तरफ हुए अल्लाह दी रज़ा ते राज़ी हैं जो करे बेहतर ही करेंदा है अच्छा भी करेंदा है लेकिन ये मौसम जेड़े तरीके दा है उतो यानी कि बारिश है उडो यानी कि सिलाब है लेकिन ये तो सालम पाकिस्तान दे विच हालात खराब है ना है कि इत्थे तो नहीं ना हर पासे धाड़ी धाड़ी है अल्लाह खैर करे सी लेकिन ये बादल बड़े खड़े लेकिन धुप छां थी खड़ी है वल तू आना पी पिछू मैं तक आखे फोसे मेल ते सट वल तू पिछू हसन नाल के काम है असा घा वड़े ने ते तू जड़ा ना चल ये तो सवेल दा असा घा वड्डा कहनी से हाई त्रेड़ यानी कि बिल्कुल त्रेड़ एक त्रेड़ दे विच घा वड्डा नहीं वैंदा ओडे ओ टाट शाट चाहते आए बैठे डातरी चाहते आए बैठे घा वड्डन जवान मैं उधर हेल्प करे ना घा वड़वे ना हसन हाल सुना अज सवेले दरिया देख आया मैं पानी आया वदे अच्छा इथे अपने बाहर दी गोठ ते यानी कि ना साल में तले छाड़े जका पानी है अच्छा अल्लाह खैर करे सी लेकिन गाल है ना पानी तो है तो साल में पाकिस्तान धाड़ धाड़ है अपने कोल तो कहनी रावी थी गया झेलम थी गया बिया केड़ा है केड़े दरिया हैं जनाब सारे दरियावां दे विच जोरो जोर है सतलुज च उवें जोर है लेकिन जेड़ा पिछा लाहौर जेड़ा हालात खराब थी है ना अल्लाह ही माफ़ करे तौबा दी जाए तो बाकी अल्लाह खैर करे सी चलो ये तू घा वड आप माल को यानी कि ना पाऊँ लेकिन मौसम खराब ही रात भी साढ़े को बारिश आई तो लेकिन हुण मौसम ज़रा कुछ यानी कि अच्छा थिया खड़ा घा शादी कर की से अल्हम्दुलिल्लाह रेडी थी गया हुण मैंने पे दरिया ते सूरत हाल दे दें क्या पोजीशन है कि अल्लाह खैर करे सी चल भाई तू पिछू आ मैं आप चले बिल्कुल लोग काटते ते अपने सेफ जगह तक गिदी वैन यक्का टोटल माल ही माल वैना पिए असा ही पर पिछा खड़ गए बे सड़क बिल्कुल यानी कि बंद वैंदी पई है इन वजह तो पिछा खड़ गए बे माल अग्गा चला वजे तो वाली थुकरो निकल सू ये दे पे कितना एक माल वैना पिए तो वाल भी जूम कर मैं दिखा सकना ये माल वैना पिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह खैर करे सी दुआ करे सो अल्लाह पाक खैर करे सी यानी कि ना हिठाड़ दरिया दे बेट ये आवाम आंदी पई यक्कियां मक्कियां वड वडते माल डांडा ते में यानी कि अलसा हाली वैंदे पे सोकते उत्थे पानी ते पुजदे तो तुहानू दिखे ने पानी आंदा पिए वैसे ही बाहर दी गोठ कुलू ते में छाड़ दे विच ते में यानी कि नहीं हाले उस पासे यानी कि ना मोरा आलियां पक्खियां ते वहीं टक्कर सी ये पानी हाले यानी कि ना उत्ते इस पासे उचाड़ है लेकिन ये झिकाड़ है जड़ा है ना पानी ये हाली अग्गां झिकाड़ दे यानी कि सपीट लई वैंदे पानी अल्लाह खैर करे सी ये पानी की स्पीड देखो ये शुकाड़ या कहीं पानी नहीं आना पिए अल्लाह खैर करे सी लेकिन ये बाहर दी गोठ ते में यानी कि ना अपना जिंदू शाह ते इस तरीके नाल स्पीड ये बंदा बेर दे तले बैठे हुए वालेकुम सलाम भाई साहब क्या हाल है अल्लाह दा करम तुसा सुनो कल्ले की में बैठे हुए थे बेर तले बैठे दरिया आए अल्लाह से इन्हें भेजा है अल्लाह पाक मेहरबानी करे सी किरों साडी कोई
جٹا تے سون گن سی ساری فصلاں سارے ہر چیز برباد تھی گئی. اللہ خیر کرے سی, اللہ بہتری کرے سی. اے اللہ دا نظام ہے تے اللہ دا عذاب بھوگنا پوسی. اللہ دا عذاب نہیں, اللہ پاک مہربانی کرے سی. بس گال ہے نا اے سارا واسطے عذاب ہی عذاب ہے. اللہ خیر کرے سی. اے پانی دی سطح تو کو دکھاواں جویں پانی سپیڈ نال جھکی اچھی جا تو یعنی کہ سپیڈ نال. اللہ خیر کرے سی. اے اللہ دے طرف ہے یار, کوئی گال نہیں. اللہ ہی خیر کرے سی. پتہ پیچھا کتنے کباڑے تھی گئے اللہ خیر ہیں, پیچھا پتہ نہیں کتنے زیان تھی گئے کتنے نہیں تھے. تے اے بالکل جھکاڑ وے. اے تقریباً اساں ایتھوں تقریباً میرے اندازے دے وچ ہے بیٹ کم از کم 3 ایکڑاں دا 4 ایکڑاں دا ہے. تے لیکن اے پانی بھی پانی ہے پچھا یعنی کہ نا. اے بالکل یعنی کہ نا اے تو کو دکھاواں. اے تو جے تئی میری دید ویندی پئی تواڈی دید, اے پانی بھی پانی ہے. اللہ خیر کرے سی. اساں گھر تو تقریباً 1 کلومیٹر رکھنے دور. اللہ خیر کرے سی. دعا کرے سو اللہ پاک یعنی کہ نا اے ساری عوام تماشگیر آئی کھڑی ہے بے دیکھنا لے. یعنی کہ بئی گال اے پانی حالی پچھا پوجدا ودوندے ہے دوجے ایکڑے جو تے عوام جڑا نا مکیاں واسطے واٹ ووٹ تے مال کو پئی کھڑوتی ہے بھئی چل زیان یعنی کہ لوکاں دے کام کو چھکی آندی ہے. جا تے بیٹھے ہیں کہ میں ڈھگی تے, لیکن اے تلے پانی بھی پانی ہے. اے تقریباً چکری تو کل بند ٹرٹے 8:30 بجے ہون تھی نے پین 12:30 یعنی کہ 28 گھنٹے تھی گئے. 28 گھنٹاں دے وچ ایتھ پانی آ پجے تقریباً ہو سی نا 3 کلومیٹر جی تقریباً اے 3 تو 4 کلومیٹر ہے. 4 کلومیٹر ہے. 4 کلومیٹر اے دے گنو 28 گھنٹاں دے وچ ایتھے پانی آ پجے وے. فی الحال اے تو کو دساؤں ایتھے کر پانی ہے جڑی پراں یعنی کہ نا جگہ اچھی نظر آندی پئی ہے نا. اے زوم کر دے میں کہندا پیا اے گھر کھڑے ہیں. اے ایتھ کر پانی کہنی وے پراں اچھی جا تے کہنی حالی فی الحال اے جھکیاں جائیں جویں ہن اوہ یعنی کہ بالکل اپنا بھریندا آندا ہے تے اگاں ٹردا آندا ہے جویں رستہ ہی کو ملدا آندا ہے ہوں حساب نال یعنی کہ چھکی پیندا پیے وے. اساں تے ایتھے کر بالکل نیڑے بیٹھے ہیں, لیکن او پراں کرتے میں تو کو دکھاواں زوم کرتے اوتھے او ایک ککر کھڑے وچ اوتھے اچھی جا ہے اوتھے کر پانی سپیڈ نال ڈھاندا پیے وے. اے میں زوم کر دے کہنا ایتھے سپیڈ نال پانی ڈھاندا پیے. باقی اللہ ہی خیر کرے سی. دعا کرے سو اللہ پاک یعنی کہ نا بہرحال بڑی دنیا پریشان ہے, اتنی پریشان ہے کہ بے حد, مال تو جان تو ہر چیز تو پریشان ہے. بہرحال اللہ ہی بہتری کرے سی. اللہ پاک یعنی کہ نا ہر مسلمان کو اپنے ایمان وچ رکھے. لیکن حالات بہت بھی خراب ہے. سالم پاکستان دے وچ جویں آدھے نا افراتفری مچی کھڑی ہے, پانی پانی پانی. اللہ خیر کرے سی. چلو یار آپ ہوں روح اوکھا تھیندا ہے. ہاں چلیے تے اللہ خیر کرے سی. آپ چلو اپنا کوئی بندوبست چلتے کرو. ہاں مڈیاں چاؤں ڈنگر او اساں پریشان ہیں کن ونجو اساں بالکل سامان چاونے سارا او پیٹیاں سامان ٹرالی کیتی ہے. صحیح گل چئی ونے ہن مکی وچ کپی کھنے دریا ہے سامنے تواڈے. جی ہن مکی وچ کپ گئی ہے دریا. ہن اے سال جویں بھائی دسیندا بیٹھے نا ایتھے کر ٹوٹل بھی مکی آئی ایویں سمجھو اپنے تقریباً 5 تو 6 فٹ یعنی کہ مکی دا قد آوے. جی 5-6 فٹ تقریباً 5 تو پکا فٹ. جی تے اے عوام ساری واٹ تے چا گئی بھی چلو بوڈ اوویں ویسی بھئی اے چا ونجو بھئی مال دے غریب بندے دا کوئی احساس تے ہاں مال دے بھئی کم آوے سی ہی وجہ تو. چلو ٹھیک ہے اللہ ہی خیر کرے سی. اساں وینے پیچھا اپنا یعنی کہ بندوبست ونج کرے نے اپنا یعنی کہ جڑا حفاظتی ہے بھئی باندا جا یعنی کہ مال دا جان دا یعنی کہ نا کو اپنے پوچھاؤں. اللہ خیر کرے سی. اٹھی جو سی چلو آؤ.